अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ रहे हैं सूरह यूनुस की आयत नंबर 71 और इसका लफ्ज़ी तर्जुमा और इसकी तफसीर बयान करेंगे। बिस्मिल्लाह औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वतलु अलैहिम नबअ नूहिन इज़ क़ाला लिक़ौमिही या क़ौमी इन काना कबुरा अलैकुम मक़ामी व तज़कीरी बिआयातिल्लाहि फ़अलल्लाहि तवक्कलतु फ़अज्मिऊ अमरकुम व शुरकाकुम सुम्मा ला यकुन अमरुकुम अलैकुम गुम्मतन सुम्मा क़्दू इलैया वला तुनज़िरून। ये सूरह यूनुस की आयत नंबर 71 है। अल्लाह ताला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि आप ये कुरैश के लोगों को बता दीजिए, मक्का वालों को बता दीजिए, उनको पढ़कर सुना दीजिए खबर उन लोगों की जो नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में थे कि ये लोग, ये भी अल्लाह ताला ना इस सूरत में अल्लाह ताला अहले मक्का ही को वार्न कर रहे हैं कि अगर तुम लोगों ने ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानी तो तुम पर भी उसी तरह अज़ाब आएगा जैसे कि पहली कौमों पर आया था। तो वो सबसे पहले कह रहे हैं कि उन्हें पढ़कर सुनाओ। अल्लाह ने वही के ज़रिए उन्हें बताया कि जो नूह अलैहिस्सलाम के ने किस कौम के साथ हुआ था तो वही उनके साथ होगा। तो आप उन्हें पढ़कर सुनाएं नबा नूहिन, नूह की कौम का किस्सा। इस काला ले कौम में ही जब उनकी कौम ने उनसे कहा था यह कौम में इन काना का बुरा अलैकुम मकामी, ए मेरी कौम, अगर तुम्हें बहुत ही बुरा लगता है कि मैं इधर रहूं या तुम्हें बहुत नागवार गुज़रता है मेरा यहाँ रहना, यानी अपने घर में रहना, तो तज़कीरी और मेरा तुम्हें नसीहत करना। ज़ाहिर है अल्लाह ताला ने मुझे इस काम के लिए भेजा है तो मैंने वो काम करना है ना। तो अगर तुम्हें बुरा लगता है तज़कीरी बिआयातिल्लाह, अगर मैं अल्लाह की आयत के ज़रिए से तुम्हें नसीहत करता हूँ तो तुम्हें बुरा लगता है तो फ़अलल्लाह है, फिर तवक्कल तो तुम मुझे तो अल्लाह ही की ज़ात पर भरोसा है। फ़अज्मिऊ तो फिर तुम जमा कर लो अपने अमरकुम, अपने तमाम काम, व शुरकाकुम और अपने शरीकों को भी ले आओ। सुम्मा ला यकुन अमरुकुम, फिर नहीं होगा तुम्हारा कोई काम अलैकुम, तुम पर गुम्मतुन, मुश्किल नहीं होगा। तुम सबको जमा कर लो जिसको भी जमा करना चाहते हो, फिर सुम्मा अक़्दू, फिर तुम कर गुज़रो जो भी तुम करना चाहते हो इलैया, मेरे हक़ में। वला तुनज़िरून, और मुझे मोहलत भी ना देना। मतलब इस कदर उन लोगों ने सताया था कि 950 साल तक आप उनको अल्लाह की तरफ बुलाते रहे, दावत देते रहे, अल्लाह के अहकाम सुनाते रहे, लेकिन उनके कान तक पर जू तक नहीं रेंगी। और वो बहुत थोड़े लोग थे जो ईमान लाए थे, बाकी कोई भी ईमान नहीं लाया था। तो वो बड़े बददिल हुए थे उस कौम से। फ़इन तवल्लैतुम, फिर वो फरमा रहे हैं कि अगर तुमने मुँह मोड़ा, अगर फिर भी तुम मतलब मेरे ख़िलाफ़ इतना कुछ करने के बावजूद तुम इतना कुछ करो मेरे लिए, अपने शरीकों को भी जमा कर लो, खुद भी कर लो, जो भी करना है, तो फिर मेरे ख़िलाफ़ जो भी करना है कर लो, यानी या मुझे मुल्क से निकालना वो निकाल दो, मुझे मंजूर है अल्लाह के लिए, मैं अल्लाह के लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। अगर मुझे मारना चाहते तो वो भी करके देख लो, और मुझे मोहलत ना देना, कर लो जो भी करना है। फ़इन तवल्लैतुम, फिर लेकिन अगर तुमने मुँह मोड़ा, फिर भी अगर तुमने मुँह मोड़ा ये सब कुछ करने के बावजूद,
تو میں تم سے کوئی فما سألتکم، میں نہیں مانگتا تم سے کچھ بھی، من اجر، کوئی بھی اپنا اجر نہیں مانگتا، اپنا معاوضہ نہیں مانگتا۔ ان اجر یل اللہ ہے، میرا تو اجر اللہ ہی کے پاس ہے، میں اللہ ہی سے لوں گا اپنا اجر، میرا معاوضہ جو ہے اللہ ہی دے گا۔ وَأُمِرْتُ، اور مجھے حکم دیا گیا ہے، ان اکون من المسلمین، کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں مسلمان ہی رہوں، چاہے جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوتا رہے۔ فَكَذَّبُوهُ فَنَجَّيْنَاهُ، پھر بھی انہوں نے انہیں جھٹلایا، پھر ہم نے نجات دی ان کو، یعنی نوح کی قوم کو، نوح علیہ السلام کی قوم کو نجات دی۔ وَمِن مَّعَهُ فِي الْفُلْكِ، اور جو ان کے ساتھ ہو، جنہوں نے ان کی پیروی کی، جو ان پر ایمان لے آئے، فی الفلک، کشتی میں جو سوار تھے، جو ان کے ساتھ کشتی میں سوار ہوئے تھے، جب کشتی بنائی تھی انہوں نے، تو اللہ کے حکم سے انہوں نے کشتی بنائی، پھر اللہ کا عذاب آ گیا، طوفان آ گیا، تو وہ کشتی میں جو لوگ تھے وہ بچ گئے۔ ہر چیز کا جوڑا جوڑا اللہ نے کہا تھا رکھ لیں، وہ انسان نے کہا جو بھی چیز زمین پر ہے ہر چیز کا جوڑا جوڑا رکھ لو، تو انہوں نے رکھ لیا تھا، تو اس طرح پھر وہ جو تھے لوگ، انہی سے آگے نسل چلی۔ کشتی میں سوار جو تھے، اللہ نے انہیں بچا لی، وَجَعَلْنَاهُمْ خَلَائِفَ، پھر ہم نے انہیں خلیفہ بنا دیا، جانشین بنا دیا، مطلب باقی تو غرق ہو گئے نا سارے، ان لوگوں کو اللہ نے خلیفہ بنا دیا۔ وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، ہم نے غرق کر دیا ان لوگوں کو جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا تھا۔ انڈرسٹینڈ؟ فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ، بس دیکھو کیسا تھا انجام، عاقبت انجام، منذرین جو ڈرائے گئے تھے ان لوگوں کا کیسا انجام ہوا، یعنی جو کہنا نہیں مان رہے تھے تو ان کا انجام بہت برا ہوا۔ ثم بعثنا من بعدہ رسولا الی قومہم، تو یہ تو غرق کر دیے نا اللہ تعالیٰ نے، باقی جو بچے وہ پھر ایمان والے ہی تھے، تو پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے پھر ان کے بعد بھی ہم نبی پیغمبر بھیجتے رہے، ثم بعثنا من بعدہ، ان کے بعد بھی ہم نے رسول بھیجے الی قومہم، ان کی قوم میں، فجاؤہم بالبینات فما کانوا لیؤمنوا بما کذبوا بہ من قبل، تو ان کی قوم میں بھی اللہ نے رسول بھیجے اور وہ آئے ان کے پاس روشن نشانیوں کے ساتھ، بس نہ تھے وہ ایمان لانے والے، نہ وہ ایمان لائے، اور وہ اس کی تکذیب کرتے رہے، یعنی جھٹلاتے رہے اس کو جس کی وہ پہلے والے کرتے تھے۔ پہلے والے جیسے جھٹلاتے تھے ایسے وہ بھی جھٹلاتے رہے، اس کے بعد جو نبی اللہ نے پیغمبر بھیجے ان کی قومیں بھی جھٹلاتی رہی نبیوں کو۔ کذالک نطبع علی قلوب المعتدین، اسی طرح ہم مہر لگا دیتے ہیں حد سے بڑھ جانے والے لوگوں کے دلوں پر۔ ثم بعثنا من بعدہم، پھر ہم نے بھیجا ان کے بعد، ان سب کے بعد ہم نے کس کو بھیجا؟ موسیٰ و ہارون، موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو، الی فرعون و ملئہ، فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس، بآیاتنا، اپنی روشن نشانیوں کے ساتھ، فاستکبروا، انہوں نے تکبر کیا، وکانوا قوما مجرمین، اور وہ تھے مجرم لوگ، گناہ گار لوگ، انہوں نے بھی جھٹلا دیا۔ فلما جاءہم الحق من عندنا، پھر جب آ گیا ان کے پاس حق ہماری طرف سے، اللہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری طرف سے جب ان لوگوں کے پاس حق آیا، فرعون وغیرہ کے پاس، اس کی قوم کے پاس، قالوا ان ھذا لسحر مبین، تو انہوں نے کیا کہا کہ یہ تو یقیناً جادو ہے، کھلا جادو ہے۔
मतलब शुरू से ही जब भी अल्लाह ने पैगंबर भेजे वो अल्लाह ताला रोशन निशानियों के साथ भेजते थे, तो हर कौम ये कह के जुटला देती थी कि ये तो जादू है। काला मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आता को लूना लिल्ला के लम्मा जा हूँ, कि जब तुम्हारे पास हक आ गया, सेहरुन हाज़ा, तुमने कहा कि ये तो जादू है, क्या तुम उसको जादू कहते हो? अताकुलूना लिल हक के, तुम हक के बारे में कहते हो कि ये जादू है, जब आ गया वो तुम्हारे पास तो तुम उसको जादू करार देते हो। वला युफ्लिहुल साहिरून, लेकिन जो जादूगर होते हैं वो कभी भी फला नहीं पाते, कभी कामयाब नहीं होते। कालू अजेतना लितल्फितना अम्मा वजदना इलैहि आबाना व तकूना लकुमुल किब्रियाउ फिल अर्द, वो बोले कि तू हमारे पास इसलिए आया है। ये फ़िरौन की कौम जो थी वो कहने लगी कि हमारे पास तुम इसलिए आए हो कि हमें तुम मना कर दो उससे जिस पर हम चल रहे थे अपने बाप दादा के नक्शे कदम पर, उससे हमें हटा दो कि हम बाप दादा के नक्शे कदम पर ना चले। वो इस जाहिल कौम थी तो वो अपने दिमाग से तो कुछ सोचती नहीं थी, बस जो बाप दादा करते आए थे उसी पे चलते थे। बाप दादा ने बुत बना लिए, बुत तराश लिए, उनके आगे अपनी हाजतें मन्नतें मांगते रहे, उनके आगे बैठे उनकी पूजा पाठ करते रहे। तो बस वो कहते हैं कि आप इसलिए आए हैं हमारे पास। मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि इसलिए आए हो कि हमें हमारे जो आबा अजदाद हैं उनके नक्शे कदम पर चलने से मना करो। वतकून लकुमुल किब्रियाउ, और हो जाए तुम दोनों के लिए, लाकुमा तुम दोनों के लिए, किब्रियाउ बादशाही या सरदारी, फिल अर्द ज़मीन पर या मुल्क में तुम्हारे लिए हो जाए बादशाही। तुम ये चाहते बादशाही लेना चाहते हो। फ़िरौन था ना बादशाह, तो इन लोगों ने कहा कि तुम बादशाह बनना चाहते हो, इसलिए ऐसे कह रहे हो कि हम अपने बाप दादा के नक्शे कदम को छोड़ दें, और जो तुम कहते हो कि हक आ गया है, क्या होता है हक, हमें तो पता ही नहीं क्या होता है। कैसे उल्टी सीधी बातें करते थे और फिर कहते थे कि तुम तो जादूगर हो। वो मन्ना लाकुमा बिमुमिनिन, तो वो कहते थे कि हम तो तुम दोनों के ऊपर यकीन नहीं रखते, ईमान लाने वाले नहीं हैं हम तुम दोनों पर। कौन दोनों? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, ने दोनों को पैगंबर बना के भेजा था ना अल्लाह ताला ने फ़िरौन की कौम के पास। वकाला फ़िरौन ने नूतूनी बिकुल्ले साहिरिन अलीम, तो फिर फ़िरौन ने इसके बारे में क्या कहा? इसके बाद उसने कहा कि मेरे पास ले आओ, तूनी मेरे पास ले आओ बिकुल्ले साहिरिन, हाँ मुल्क के गोशे गोशे से तमाम के तमाम जादूगर इकट्ठे करके जो अपने फ़न में माहिर हों, साहिरिन अलीम, जो बड़े माहिर हों अपने फ़न में, दाना हों, उनको हमारे पास ले आओ इकट्ठे करके, हम इसका मुकाबला करेंगे। फलम्मा जा सहरा, तो जब आ गए जादूगर, फिर जब आ गए जादूगर, काल लहुम मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, अलकू डाल दो, मा अंतुम मुल्कून, जो तुम डालना चाहते हो डाल दो। फलम्मा अलको काला मूसा, फिर जब उन्होंने डाल दिया, रस्सियाँ वस्सियाँ डाल दी, वो ऐसे लग रहा था कि सांप बन गई हैं, सांप का बन के भागने लगी। वो तो नज़रबंदी कोई कर देते ना जादू से, तो वो इंसान को वैसा ही नज़र आता है जैसे वो चाहते हैं। फलम्मा अलकू, फिर उन्होंने डाल दिया। काला मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मान जे तुम बेही सहर, ये तो जो तुम लाए हो ये तो जादू है मेरा। इन अल्लाह सायुब्तिलहु, बेशक अल्लाह ताला इसको निस्तो नबूद कर देगा। कुफर हमेशा निस्तो नबूद हो जाता है, बातिल हमेशा निस्तो नबूद हो जाता है, हक का परचम बाला होता है। इन अल्लाह ला युस्लिहु अमालल मुफसिदीन, बेशक अल्लाह नहीं
संवारता फसादियों के अमल को। जो फसाद करते हैं उनके अमल को अल्लाह नहीं कामयाब होने देता। वह हक़ुल्लाहुल हक़, और जो हक़ है वो तो सच साबित करेगा हक़ को। यह हक़ुल्लाहुल हक़, और अल्लाह सच साबित करेगा हक़ को। बेकलिमाते ही, अपनी बातों से, अपने हुक्म से, वल्लाह कारिहल मुजरिमून, चाहे वो मुजरिमों को बुरा ही लगे। फमा आमना ले मूसा, पर ईमान नहीं लाए मूसा पर उनकी कौम के लोग, फ़िरौन की कौम के लोग मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाए। क्यों नहीं लाए? इस खौफ से नहीं लाए कि वो बहुत जुल्म करता था उन पर, उनके लड़कों को मार देता था पैदा होते ही, और लड़कियों को ज़िंदा रखता था। तो वो इस खौफ से कि जुल्म इतना इंतहा का करता था, तो वो मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाए वो लोग। इल्ला ज़ुर्रियतु मिन कौमी, सिर्फ थोड़े से लड़के जो कि जवान लड़के थे उनकी कौम के, थोड़े से जो जिनकी उम्र 25-30 साल थी, वो भी चंद लोग लड़के ही थे। अला खौफ मिन फ़िरौन, वो फ़िरौन के खौफ से ईमान नहीं लाए, सिर्फ चंद लड़के जो जवान थे उनमें ज़रा हिम्मत थी उनके जुल्म सहने की, तो वो ईमान ले आए। जो बुढ़े थे वो तो सारी उम्र उस फ़िरौन का जुल्म सितम सहते रहे। अब उनमें ताकत ही नहीं थी, वो जुल्म सह के ऐसे नादारी मस्कीनी उन पर छा गई, वो उसी ज़िंदगी के आदी हो गए। यफ्तना हूँ फमा आमना ले मूसा इल्ला ज़ुर्रियतुन मिन कौमिही अला खौफ मिन फ़िरौन व मलाइहिम यफ्तनाहुम, कि वो फ़िरौन की कौम जो थी मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाई, सिर्फ चंद लड़कों के अलावा, क्योंकि वो डरते थे कि कहीं ये हमें और भी आज़माइशों में ना मुब्तला कर दे, पहले ही इतने जुल्म करता है तो फिर और हम पर आफतें ना ढा दे। व इन्ना फ़िरौन लआलिन फिल अर्द, बेशक फ़िरौन जो था उसने ज़मीन पर सरकशी इख्तियार की हुई थी। व इन्नहु लमिनल मुसरिफ़ीन, और बेशक वो था हद से बढ़ जाने वालों में, हदें क्रॉस कर जाता था वो। वकाल मूसा, और मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या कौम, ये मेरी कौम, इन कुंतुम आमनतुम बिल्लाह, अगर तुम अल्लाह पर ईमान रखते हो, फ़इलैहि तवक्कल, तो और उसी पर भरोसा रखते हो, उसी पर तवक्कल करते हो, इन कुंतुम मुस्लिमीन। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, है मेरी कौम, अगर तुम ईमान वाले हो तो अल्लाह ही पर भरोसा करो। अगर तुम मुसलमान हो तो फिर तुम अल्लाह के सिवा किसी पर भरोसा नहीं करो। तुम्हें डरना नहीं चाहिए और किसी से सिवाय अल्लाह के। लेकिन वो लोग जो थे वो नादार थे, सारी उम्र पिस गए थे जुल्म सितम की चक्की में, तो वो आगे बढ़ के कुछ करना ही नहीं चाहते थे, कर ही नहीं सकते थे। फ़काल अल्लाह तवक्कलना, फ़कालू, तो वो बोले कि हमें तो अल्लाह ही पर भरोसा है। जो बच्चे मुसलमान हो गए थे तो वो बोले कि हमें तो अल्लाह ही पर भरोसा है। रब्बना ला तजअलना फितनतन लिल कौमि ज़ालिमीन, तो उन्होंने क्या कहा, रब्बना, है हमारे रब, ना बनाना आजमाइश इन लोगों से जो जालिम हैं, हमें इनकी आजमाइश में ना डालना, या रब्बल आलमीन, हमें इनकी आजमाइश में ना डालना, ये तो बहुत जालिम लोग हैं। वनज्जैना बिरहमतिक, और हमने उनको निजात दे दी अपनी रहमत से, मिनल कौमिल काफिरीन, काफर कौम से, काफरों की कौम से हमने निजात दे दी। व ओहैना इला मूसा व आखी है, और फिर हमने वही भेजी किसके पास, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास और उनके भाई के पास। अंतबब वाले कौम में कुमा, कि तुम अपने दोनों अपने लोगों के लिए, दोनों भाई अपने लोगों के लिए, बे मिस्र बेयूतन, मिस्र में बनाओ घर, वज आलू बे बोयूतकुम, और बनाओ अपने घरों को, किबलतम व
قبلہ رخ، وآقم الصلاۃ اور نماز قائم کرو، وبشر المومنین اور مومنوں کو خوشخبری سنا دو۔ وقال فی موسیٰ ربنا، اور موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے رب العالمین، اے میرے اللہ، اے پروردگار، انکا آتیت فرعون وملئہ زینۃ واموالا فی الحیاۃ الدنیا۔ کیا فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ اے اللہ، تو نے تو ان کو، فرعون کی قوم کو اور فرعون کو اور اس کی قوم کو، ان کے سرداروں کو اتنی مال و دولت، اتنی عیش و عشرت دی ہوئی ہے، اتنی عیش و عشرت کی زندگی بخشی ہوئی ہے کہ اب وہ کسی طرح سدھر نہیں سکتے۔ ان پہ کوئی آزمائش آئے گی تو وہ سدھر سکیں گے نا۔ ان کو اتنا مال و دولت دے دیا تو نے، زینت دنیا کی دے دی، دنیا کی زندگی میں وہ اتنے خوش و خرم ہیں۔ ربنا لیضلوا عن سبیلک، رب اے ہمارے رب، تاکہ وہ گمراہ کریں گے، وہ تو گمراہ کریں گے تیرے راستے سے، کیونکہ وہ اتنے خوشحال ہیں۔ ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم، اے ہمارے رب، تو اطمس علی اموالہم، ان کے مال و دولت کو نیست و نابود کر دے، واشدد علی قلوبہم، اور ان کے دلوں کو سخت کر دے یا مہر لگا دے، فلا یؤمنوا، پس وہ ایمان نہیں لائیں گے، حتی یروا العذاب العلیم، یہاں تک کہ وہ سخت عذاب نہ دیکھ لیں۔ قال، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قد اجیبت دعواتکما، ہم نے بے شک قبول کر لی تم دونوں کی دعا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام نے یہ دعا مانگی تھی، تو پھر اللہ نے فرمایا کہ ہم نے تم دونوں کی دعا قبول کر لی۔ فَاسْتَقِیمَا وَلَا تَتَّبِعَانِ سَبِیلَ الَّذِینَ لَا یَعْلَمُونَ، بس تم دونوں ثابت قدم رہو اور نہ پیروی کرنا اس راستے کی، ان لوگوں کے راستے کی جو کہ کچھ جانتے ہی نہیں، بے علم ہیں، بے عقل ہیں، عقل کے اندھے ہیں۔ وَجَوَّزْنَا بَنِی إِسْرَائِیلَ الْبَحْرَ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ، پھر ہم نے انہیں پار کر دیا دریا سے، بنی اسرائیل کو پار کر دیا، یعنی خشک راستہ بنا دیا اللہ نے دریا میں، وہ اس میں سے گزر گئے، وہ پار ہو گئے، پھر فَأَتْبَعَهُمْ، پھر ان کا پیچھا کیا، فرعون کی قوم نے، وَجُنُودُهُ، اور اس کے لشکر نے، بغیاً وعدوٰ، سرکشی سے اور دشمنی سے ان کا پیچھا کیا۔ حتیٰ اذا ادرکہ الغرق، یہاں تک کہ وہ غرق ہونے لگا۔ کون؟ فرعون غرق ہونے لگا۔ قال آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل وانا من المسلمین، تو اس نے کیا کہا؟ میں ایمان لایا اللہ پر، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، میں ایمان لایا اس پر جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے، وانا من المسلمین، اور میں فرمان برداروں میں سے ہوں، میں مسلمانوں میں سے ہوں۔ تو اللہ نے فرمایا الآن وقد عصیت قبل، اللہ نے فرمایا اب تو معافی مانگتا ہے، کیا اب ہے معافی مانگنے کا ٹائم؟ قد عصیت، بے شک تو نے نافرمانی کی، قبل، اس سے پہلے، وکنت من المفسدین، اور تو فسادی تھا، فساد پیدا کرتا تھا دنیا میں۔ فالیوم ننجیک ببدنک، پس آج ہم تمہیں نجات دیں گے تیرے بدن کے ساتھ، لتکون لمن خلفک آیات، تاکہ تو بن جائے جو تیرے بعد آئے ان کے لیے عبرت کی نشانی۔ ان کثیرا من الناس عن آیاتنا لغافلون، اور بے شک بہت سے لوگ ہماری آیات سے غافل ہیں، بے خبر ہیں۔ جزاک اللہ۔
ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اب ہماری سورہ یونس کی 92 آیات مکمل ہو گئی ہیں، باقی آئندہ کل کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔